बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आप भी रात को बिस्तर पर लेटकर घंटों सोचते रहते हैं? क्या कभी ऐसा हुआ कि जिस्म तो आराम कर रहा हो लेकिन दिमाग मुसलसल दौड़ रहा हो? कभी माजी की गलतियां याद आती हैं, कभी मुस्तकबिल का खौफ दिल को घेर लेता है, कभी सोचते हैं कि अगर ऐसा ना होता तो क्या होता, और कभी ये फिक्र कि अगर कल ऐसा हो गया तो क्या होगा। यही मुसलसल सोच, यही है बेचैनी और यही इज़्तिराब आहिस्ता आहिस्ता इंसान की खुशियाँ, उसका सुकून, उसकी नींद और उसका ईमान तक कमज़ोर करना शुरू कर देती हैं। आज की इस वीडियो में हम एक बहुत अहम मौजू पर बात करेंगे। अगर आप भी बेजा सोचों, परेशानियों, ज़हनी दबाव या खौफ का शिकार हैं तो यकीन करिए ये वीडियो आपके लिए आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आखिर में मैं आपको एक ऐसे अमली इस्लामी तरीके भी बताऊंगी जिन पर अमल करके आप अपने दिल को हकीकी सुकून दे सकते हैं इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला ने इंसान को सोचने की सलाहियत दी है, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा सोचना नेमत नहीं बल्कि आजमाइश बन जाता है। शैतान भी यही चाहता है कि इंसान हर वक्त फिक्र में रहे, अपने माजी पर पछताता रहे और मुस्तकबिल से डरता रहे, ताकि वो अपनी आज को ज़ाया कर दे। गौर कीजिए, माजी बदल नहीं सकता और मुस्तकबिल अभी आया नहीं, मगर हमारा दिल अब उन्हीं दोनों के दरमियान ऐसा फंस जाता है कि हाल की नेमतों को भी महसूस नहीं कर पाता। कितने लोग जो बरसों पहले की गलती को आज तक अपने सीने से लगाए बैठे हैं, वो हर रोज खुद को सजा देते हैं, हालांकि अल्लाह ताला तौबा कबूल करने वाला है, बेहद रहम करने वाला है। दूसरी तरफ कुछ ऐसे लोग हैं जो आने वाले कल के खौफ में आज का सुकून खो देते हैं। अगर इंसान का रब उसके साथ है तो फिर उसे हर लम्हा खौफ में जिंदगी गुजारने की क्या जरूरत है। कुरान करीम हमें उम्मीद, सुकून और अल्लाह पर भरोसा सिखाता है। अल्लाह ताला फरमाता है, तर्जमा है, खबरदार अल्लाह के जिक्र ही से दिलों को इत्मीनान हासिल होता है। सूरह राद आयत नंबर 28। जरा सोचिए, अल्लाह ने ये नहीं फरमाया कि ज्यादा सोचने से सुकून मिलेगा या हर मसले का हल अपने जहन में ढूंढने से दिल को सुकून मिलेगा, दिल मुतमिन होगा, बल्कि फरमाया कि दिलों का सुकून सिर्फ अल्लाह के जिक्र में है। आज हम हर चीज आजमा लेते हैं मगर अल्लाह से ताल्लुक मजबूत करने में कमजोरी कर देते हैं, इसलिए दिल बेचैन रहता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी हमें तवक्कुल का सबक देती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी मुश्किलात से इनकार नहीं किया, लेकिन हर मुश्किल में अपने रब से भरोसा किया। जब गारे सौर में दुश्मन बिल्कुल करीब पहुंच गए तो हजरत अबू बकर सिद्दीक परेशान हुए, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गम ना करो, बेशक अल्लाह हमारे साथ है। सूरह तौबा की आयत नंबर 40। ये सिर्फ इस वक्त के लिए नहीं था बल्कि क़यामत तक आने वाले हर मुसलमान के लिए पैगाम है। जब अल्लाह हमारे साथ है तो फिर हमें हर वक्त टूटने वाली सोचों का गुलाम क्यों बनना चाहिए। याद रखें, हर वो सोच जो आपको अल्लाह से दूर करे, उम्मीद छीन ले, खौफ बढ़ा दे और मायूसी पैदा करे और फायदेमंद सोच नहीं। इस्लाम हमें मनसूबा बंदी से नहीं रोकता, लेकिन इस्लाम हमें ये जरूर सिखाता है कि मनसूबा बनाने के बाद नतीजा अल्लाह के सुपुर्द कर दो। कभी कभी हम अपने जहन में ऐसी लड़ाइयां लड़ रहे होते हैं जो हकीकत में कभी होने ही नहीं वाली होती। हम उन चीजों पर रोते हैं जो अभी पेश भी नहीं आई। यही ओवर थिंकिंग है और यही इंसान को अंदर से तोड़ देती है। इसके मुकाबले में मोमन का दिल ये कहता है, मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा और बाकी सब अपने रब पर छोड़ दूंगा, क्योंकि मेरा रब मेरे लिए बेहतरीन फैसला करने वाला है। मेरे अजीज बहनों और भाइयों, जरा अपने दिल से एक सवाल कीजिए, आपने अपनी जिंदगी में कितनी रातें ऐसे गुजारी जिनमें आपने सिर्फ सोचा, परेशान हुए, खौफ खाया, आंसू बहाए, लेकिन अगली सुबह हकीकत वही निकली जो अल्लाह ने लिखी थी। हमारे बेशुमार फिक्रें सिर्फ हमारे जहन में पैदा होती हैं, हकीकत में उनका कोई वजूद नहीं होता। शैतान इंसान को फर्जी कहानियों में उलझाता है, वही दिल में वसवसे डालता है। अगर ऐसा हो गया तो क्या, अगर सब कुछ खत्म हो गया तो, अगर लोग क्या कहेंगे, अगर मगर, इंसान इन्हीं ख्यालात में अपना सुकून खो देता है। हालांकि अल्लाह ताला अभी वो वक्त लिखा ही नहीं। ओवर थिंकिंग की एक बड़ी वजह यह भी है कि हम हर चीज को अपने काबू में रखना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हर इंसान हमारी मर्जी के मुताबिक चले, हर मंसूबा हमारी ख्वाहिश के मुताबिक पूरा हो, हम मुस्तकबिल भी वैसा ही हो जैसा हम सोचते हैं। लेकिन हकीकत यह है कि दुनिया अल्लाह के हुक्म से चलती है, हमारी ख्वाहिशों से नहीं। जब इंसान यह हकीकत कबूल कर लेता है कि मेरी जिम्मेदारी कोशिश करना, नतीजा देना अल्लाह का काम है, तो उसके दिल का बहुत बड़ा बोझ उतर जाता है। यही तवक्कल है।
اور یہی ایمان کی خوبصورتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ ہے، جو چیز تمہیں فائدہ دے اس کی کوشش کرو اور اللہ سے مدد مانگو اور عاجز نہ بنو۔ صحیح اور مسلم شریف میں یہ حدیث مرکوز ہے۔ اس حدیث میں کتنی بڑی رہنمائی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ بیٹھ کر صرف سوچتے رہو، بلکہ فرمایا فائدہ مند کام کرو، اللہ سے مدد مانگو اور ہمت نہ ہارو۔ یعنی مسلمانوں کا راستہ عمل کا راستہ ہے، بے مقصد فکر کا نہیں۔ اوور تھنکنگ انسان کو روک دیتی ہے، جب کہ توکل انسان کو آگے بڑھاتا ہے۔ ذرا ایک کسان کو دیکھیے، وہ زمین میں بیج بوتا ہے، پانی دیتا ہے، محنت کرتا ہے، لیکن ہر روز مٹی کھود کر یہ نہیں دیکھتا کہ بیج نکلا یا نہیں۔ اسے یقین ہوتا ہے کہ وقت آنے پر اللہ اور اس بیج کو اگائے گا۔ اگر وہ ہر لمحہ شک میں رہے، ہر گھنٹے بعد بیج نکال کر دیکھے، تو فصل کبھی نہیں ہوگی۔ ہماری دعائیں بھی اسی بیج کی طرح ہیں۔ ہم دعا کرتے ہیں، پھر فوراً نتیجہ چاہتے ہیں۔ اگر فوراً جواب نہ ملے تو پریشان ہو جاتے ہیں، حالانکہ اللہ بہترین وقت پر بہترین طریقے سے فیصلہ فرماتا ہے۔ بہت سے لوگ اپنے ماضی کے بوجھ کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں، کاش میں وہ غلطی نہ کرتا، کاش میں وہ فیصلہ نہ لیتا، کاش میری زندگی مختلف ہوتی۔ لیکن اسلام ہمیں کاش میں جینا نہیں سکھاتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی مصیبت آ جائے تو یہ نہ کہو اگر میں ایسا کرتا تو ایسا نہ ہوتا، بلکہ کہو یعنی یہ اللہ کا فیصلہ تھا اور اسی نے جو چاہا وہی ہوا۔ کیونکہ بار بار اگر ایسا ہوتا تو کہنا شیطان کے وسوسوں کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ ماضی سے سبق لینا ایمان ہے، مگر ماضی میں قید ہو جانا کمزوری ہے۔ میری بہنوں اور بھائیوں، یاد رکھیے، اللہ تعالیٰ آپ کے کل کو بھی جانتا ہے اور آپ کے آج کو بھی جانتا ہے۔ جس رب نے آج تک آپ کو بے شمار آزمائشوں سے نکالا، وہ آئندہ بھی آپ کو تنہا نہیں چھوڑے گا۔ کتنی ہی مشکلات آئیں، مگر آخرکار اللہ نے راستہ پیدا کیا۔ کتنی دعائیں تھیں جو دیر سے قبول ہوئی، مگر جب قبول ہوئی تو آپ نے خود کہا، اللہ کا فیصلہ میرے فیصلے سے بہتر تھا۔ اس لیے اپنے دل کو ہر روز یہ بات یاد دلائیں، میں اپنے رب پر بھروسہ کرتا ہوں، میں اپنی پوری کوشش کروں گا، مگر نتیجہ اللہ کے حوالے کروں گا، کیونکہ میرا رب کبھی اپنے بندے کے حق میں برا فیصلہ نہیں کرتا۔ آخر میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ اس وقت کسی پریشانی، ذہنی دباؤ یا اوور تھنکنگ کا شکار ہیں، تو آج سے ایک فیصلہ کر لیجئے، اپنے ماضی کو اللہ کی رحمت کے حوالے کر دیں، کیونکہ اگر آپ نے سچی توبہ کر لی تو اللہ تعالیٰ گناہوں کو بھی معاف فرما دیتا ہے۔ اپنے مستقبل کو اللہ کی حکمت کے حوالے کر دیں، کیونکہ وہ آپ کے لیے وہی فیصلہ کرتا ہے جس میں آپ کی بھلائی ہوتی ہے، چاہے اس وقت کو آپ کو سمجھ میں آئے یا نہ آئے۔ اپنے آج کو نیک اعمال اور اس کے وقت آپ نے کو سمجھنا ہے، اپنے آج کو نیک اعمال، دعا، ذکر الہی اور محنت سے بھر دیں۔ یہی ایک مومن کی زندگی ہے، وہ کوشش کرتا ہے، دعا کرتا ہے، مگر سکون کے ساتھ اپنے رب پر بھروسہ کرتا ہے۔ اگر آج کی یہ بات آپ کے دل تک پہنچی ہو، اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ پیغام کسی پریشان انسان کی زندگی بدل سکتا ہے، تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اپنے قیمتی خیالات میں کمنٹ میں لکھیں اور اسے اپنے دوستوں، گھر والوں اور ہر اس شخص کے ساتھ شیئر کریں جو ذہنی دباؤ یا اوور تھنکنگ کا شکار ہے۔ نئی روشنی پیدا کر دے اور یہی آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی حفاظت فرمائے، آپ کے دلوں کو سکون عطا فرمائے اور ہمیں ہمیشہ اپنے شکر گزار بندہ بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔